أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے آپ سب کا؟ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین. آج کی کلاس میں ہم سبق نمبر 8 پڑھیں گے، جس میں ہم اگلے 6 حروف میم سے لے کر یا تک پڑھیں گے. آج کی کلاس کا پہلا حرف میم. میم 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 کی ادائیگی دونوں ہونٹوں کو ملانے سے میم ادا ہوتا ہے. میم میم میم. نرمی سے ملانا ہے دونوں ہونٹوں کو، سختی نہیں کرنی. میم میم ایسے نہیں کرنا. میم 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 میم. سورۃ الفاتحہ کی آیت نمبر 3. مالک یوم الدین. مالک یوم الدین. ما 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 ما. میم کے اوپر کوئی نقطہ ہے؟ اوپر نیچے برابر میں میم خالی ہے. میم میم میم. اگلا حرف نون. نون نون. نون کی ادائیگی زبان کی نوک سامنے والے 2 دانتوں کے مسوڑوں سے لگے تو نون ادا ہوگا. نون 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 نون. نون کی آواز باریک ہوگی. نون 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 ایسے نہیں پڑھنا. نون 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 نون. سورۃ الفاتحہ کی آیت نمبر 4. ایاک نعبد و ایاک نستعین. نعبد نعبد نعبد. نون کو موٹا نہیں کرنا. نعبد نعبد یہ غلط ہے. کیا ہے صحیح؟ نعبد نا. نون نون. نون کے اوپر نیچے برابر میں نقطہ ہے جی. نون کے اندر ایک نقطہ ہے. اگلا حرف واو. واو. واو کی ادائیگی دونوں ہونٹوں کو گول کرنے سے واو ادا ہوگا. مکمل گول نہیں کرنا، بس تھوڑا سا اسپیس رکھنا ہے کہ آواز باہر نکلے. واو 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 ایسے نہیں پڑھنا. واو. دونوں ہونٹوں کو گول کر کے آواز نکالنی ہے باہر. واو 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 واو. واو کے اوپر کوئی نقطہ ہے؟ نہیں، واو خالی ہے. سورۃ الفاتحہ کی آیت نمبر 4. ایاک نعبد و ایاک و ایاک و ایاک نستعین و ایاک و و و و و و و. اگلا حرف ہا. ہا ہا ہا. ہا کو باریک پڑھنا ہے. ہا ہو ہو یہ غلط ہے، یہ موٹا نہیں کرنا. ہا کو
बारीक पढ़ना है। हा, हा की आवाज़ कहाँ से आ रही है? हलक के आखिरी हिस्से से अदा हो रहा है, गले के आखिरी हिस्से से हा निकल रहा है। हा, इसको हा नहीं पढ़ना। क्यों? हा जो है वो हलक के दरमियानी हिस्से से निकल रहा है। हा सही क्या है? हा दोनों में फ़र्क है ना? सही कौन सा वाला है? हा जो हलक के आखिरी हिस्से से निकल रहा है। हा अपनी उंगली रखिए हलक के आखिरी हिस्से पर और महसूस करें हा निकल रहा है। सूरतुल फातिहा की आयत नंबर 5, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इहदीना हा के ऊपर कोई नुक्ता है? ऊपर नीचे बराबर में हा खाली है। अगला हर्फ हमज़ा। इसको हमज़ा ऐसे नहीं पढ़ना, ये गलत है। क्या सही है? हमज़ा हा, हमज़ा आ, हमज़ा कौन सा सही है? दूसरा सही है। हमज़ा हलक से निकल रहा है। हमज़ा अगला हर्फ या कहाँ से निकल रहा है? या की अदायगी ज़बान का दरमियानी हिस्सा जब तालु के दरमियान से लगेगा तो या अदा होगा। अच्छा, याद है कि और कौन से हर्फ हैं जो इसी जगह से निकल रहे हैं? जी शाबाश, जीम शीन, या मीम नून वाव हा हमज़ा या। मीम नून वाव हा हमज़ा या। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हरूफ हिज्जा मुकम्मल हुए यहाँ पे। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे उम्मीद है कि आप सब लोगों को अच्छे तरीके से समझ आ गए होंगे और सब ने ऊंची आवाज़ में इन हरूफ को पढ़ना है, बार बार इन हरूफ की दोहराई करना है और जिन हरूफ के ऊपर नुक्ते लगे हुए हैं ऊपर या नीचे उन पर नुक्ते लगाने हैं। अल्लाह सुब्हान तआला हमें कुरान पढ़ने वालों और पढ़ाने वालों में शामिल करे, आमीन जी। और इंशाअल्लाह अच्छी आवाज़ों को सुनना है, अच्छे कारियों को सुनना है कि वो किस तरीके से इन हरूफ को पढ़ रहे हैं और आप लोगों ने भी कोशिश करना है कि उस तरीके से हम पढ़ लें। आप लोगों ने उनके तरह पढ़ने की कोशिश करना है, हसद नहीं करना, ठीक है? क्यों? क्योंकि हसद जो है वो बहुत ही बुरा है। हसद जो है वो अमाल को तबाह कर देता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हान तआला हमें हासिद लोगों से बचाए, आमीन। हदीस में आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 2 आदमियों पर रश्क करना जायज़ है, वो जिसको अल्लाह ताला ने कुरान दिया हो और वो रातों को भी इसकी तिलावत करता है और इस पर अमल करता है, और वो शख्स जिसे अल्लाह ताला ने माल दिया हो और वो दिन रात अल्लाह ताला की राह में खर्च करता हो। सुभान अल्लाह। तो किन लोगों पर रश्क करना जायज़ है? कुरान वालों पर, जिनको अल्लाह ताला ने कुरान दिया है। तो हमने भी इंशाअल्लाह क्या करना है, बार बार कुरान वालों को सुनना है कि उन्होंने किस तरह कुरान को पढ़ा और उस तरीके से पढ़ने की कोशिश करनी है
کیوں؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بہترین اجر دیں اس کا۔ ہم سب نے کوشش کرنا ہے کہ دنیاوی معاملات میں ہم نے نہیں آگے بڑھنا، بلکہ دینی معاملات میں ہمیں لوگوں کا مقابلہ کرنا ہے، ان سے حسرت نہیں کرنا، بلکہ کوشش کرنی ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی بہترین طریقے سے قرآن پڑھنا سکھا دے۔ آمین۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بہترین قرآن پڑھنا سکھا دے۔ آمین۔ آج کا سبق ہم یہاں تک رکھتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔